बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेरी गुड इवनिंग व्यूअर्स। फेस टू फेस टोरंटो 360 टीवी के साथ मैं हूँ आपका अपना होस्ट महबूब शेख। नाज़रीन, कनाडा के अंदर बहुत सारे इदारे अहम तरीन फलाही और समाजी खिदमात में मसरूफ़ अमल हैं, लेकिन कुछ इदारे ऐसे हैं जो बहुत खामोशी से अपना काम कई सालों से किए जा रहे हैं। मैं बात कर रहा हूँ इमामिया मेडिक्स इंटरनेशनल IMI। IMI क्या है, उसकी बुनियाद कब रखी गई, किस तरह पे वो काम कर रहे हैं, फ्यूचर प्लान क्या है और वो किस तरह इंटरनेशनल मेडिकल ग्रेजुएट जो हैं उनको हेल्प आउट कर रहे हैं। हमारे साथ डॉक्टर सैयद हैदर साहब मौजूद हैं। डॉक्टर सैयद हैदर साहब जो है वो इमामिया के इस वक्त प्रेसिडेंट हैं और इंजीनियर अदीब आफ्ताब रिजवी साहब, थैंक यू सो मच बीइंग विद अस। थैंक यू। इमामिया, इसके बारे में ज़रा कुछ बताएंगे। IMI हैज़ बीन अराउंड फॉर मोर देन 25 years। इसकी बुनियाद जो है आई थिंक 1983 में रखी गई थी, 82-83 में न्यू जर्सी न्यूयॉर्क में। 83-84 में फिर वो बाकायदा उसका कॉन्स्टिट्यूशन वगैरह बना, फिर वो चैरिटेबल स्टेटस हुआ और उसके बाद से वो एक चैप्टर बन गया। फिर वो चैप्टर बढ़ते बढ़ते बहुत सारे चैप्टर्स हो गए। अब अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया के मुख्तलिफ़ मुल्कों में तकरीबन 20 से ज़्यादा जो हैं वो चैप्टर्स हैं। तो इट्स अ ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशन नाउ। इट वाज नेशनल ऑर्गेनाइजेशन एट सम पॉइंट, बट नाउ इट हैज़ बिकम अ ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशन। तो अब माशाल्लाह से कनाडा में भी एक चैप्टर है जो कि तकरीबन पिछले 10-15 साल से इस्टेब्लिश है। तो वो हमने शुरू किया था आई डोंट नो 15 साल पहले ऑलमोस्ट। तो उसका फाउंडिंग मेंबर मैं ही था और काफ़ी अर्सा तक मैंने चलाया एज ए प्रेसिडेंट। फिर उसके बाद यासिर भाई आ गए, तो यासिर भाई ने बागडोर संभाल ली अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर यासिर, एज ए प्रेसिडेंट कितने मेंबर इस वक्त इमामिया के? जी, हमारे कुछ 650 मेंबर हैं इस वक्त जो मोस्टली कनाडा में, लेकिन ऑब्वियसली ग्लोबली तो हज़ारों में तादाद है। मुझे एग्जैक्ट नंबर तो पता नहीं, लेकिन है 30,000 से ज़्यादा की तादाद है। वी हैव डिफरेंट चैप्टर, डिफरेंट विंग्स, जिसमें सिर्फ ना सिर्फ कि हम डॉक्टर्स को इनकरेज कर रहे हैं कि मेंबरशिप हो उनकी, बल्कि हमारा एक नर्सिंग विंग है, एक फार्मेसी विंग है, इस तरह हमारा विमेन विंग है, तो इस तरह हमारा कैरियर गाइडेंस का पूरा एक वो है सेक्शन। तो आपका सवाल है उसमें यह है कि हम इनकरेज कर रहे हैं इस वक्त लोगों को कि जितने भी हेल्थ केयर प्रोफेशनल हैं, चाहे फार्मासिस्ट हैं, जैसे हमारा फार्मेसी विंग भी है, और टेक्नीशियंस हैं, वो सब जो हैं मेंबर बन सकते हैं IMI की। आफ्ताब रिजवी, इस तरह के इदारों का होना कितना हमारे लिए फ़ायदेमंद हो सकता है? देखिए, इस किस्म के इदारों का होना कनाडा के अलावा भी कहीं भी हो ऐसे इदारे, तो उनकी सोसाइटी में बड़ी अहमियत होती है। वैसे दुनिया भर में नॉलेज ट्रांसफ़र होती है पैसे देके, ट्रांसफर टेक्नोलॉजी के आप पैसे देते हैं। डॉक्टर एक वाहिद प्रोफेशन है जो कि टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र करता है मरीज के ऊपर बगैर पैसे दिए, बेलॉस हो गए। ये जो IMI है, सवाल ज़्यादा अहम ये है कि मैं IMI को क्यों कह रहा हूँ। देखिए, जितने भी पाकिस्तान में इदारे हैं जो फिलैंथ्रोपी करते हैं, जो इंसान की फलाह बहबूद के लिए काम करते हैं, मुख्तलिफ अस्पताल हैं, हम भी इंडस के साथ हैं, आप भी इंडस के साथ हैं, शौकत खानम है, अदीब रिजवी साहब का अस्पताल है, ये लोग काम कर रहे हैं पाकिस्तान में। IMI पाकिस्तान में तो काम कर ही रही है, लेकिन जहाँ भी इंसानियत को ज़रूरत है वहाँ काम कर रही है। ये अभी लीबिया में ज़लज़ला हुआ तो वहाँ मौजूद थे, ये सीरिया में हुआ तो वहाँ मौजूद थे। तो दुनिया में जहाँ भी तकलीफ है और जहाँ इलाज की ज़रूरत है, जहाँ भी ज़ख्म से खून बह रहा है, जहाँ भी जोड़ों में दर्द हो रहा है, वहाँ आपको IMI मौजूद नज़र आएगी। तो आप ये सोचिए कि IMI का वजूद जो है वो किसी भी और इदारे के वजूद से ज़्यादा बड़ा है, क्योंकि बाकी सब महदूद है पाकिस्तान की हद तक। ये कनाडा में भी है, अमेरिका में भी है, 20 ममालिक में है, जहाँ ज़रूरत हो वहाँ चले जाते हैं। तो मेरे ख्याल में ऐसे इदारों का जो कि अपने बाउंड्रीज से बाहर निकल के काम करे, जिसको क्रिकेट की ज़बान में कहते हैं कि क्रीज से बाहर निकल के छक्का मारे, तो ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस का होना बहुत ज़रूरी है और ये मैं समझता हूँ नेमत है। अब तक क्या कोई चीता काम जो इमामिया कर चुकी है उसके बारे में कुछ बताना पसंद करेंगे? जी ज़रूर। हमने यहाँ पर जो सबसे बड़ी कॉन्फ्रेंस कराई थी, इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस कराई थी कनाडा में, दैट वाज वेरी सक्सेसफुल। 10 साल 12 साल हो गए जब हमारा नया चैप्टर यहाँ बना था कनाडा में, तो उसके फ़ौरन ही 2-3 साल के अंदर ही हमने कॉन्फ्रेंस कराई थी। तो वी वर वेरी नर्वस कि यार फर्स्ट टाइम करा रहे हैं क्या होगा, लेकिन इट वाज रियली वेरी सक्सेसफुल। अमेरिका से बहुत लोग आए थे
تو وہ بہت بڑی کانفرنس تھی. کانفرنس کا جو مقصد ہوتا ہے, ہماری جو کانفرنسز ہوتی ہیں نیشنل یا انٹرنیشنل کانفرنس, اس کا جو مین مقصد ہوتا ہے وہ ایجوکیشنل ہوتا ہے. اس میں ہمارا CME کنٹینیوئنگ میڈیکل ایجوکیشن کا پروگرام ہوتا ہے. کرنٹ پریزیڈنٹ ہیں, تو کیا کوئی فیوچر پلان ہے آپ کا؟ اس سلسلے میں ہم نے اس سال ایک کانفرنس رکھی ہے اکتوبر 7 اور 8 کو, اور وہ کانفرنس بیسکلی پبلک کی افادیت کے لیے. عام لوگوں کو شاید یہ امپریشن ہوتا ہے کہ بھئی یہ ڈاکٹروں کی تنظیم ہے اور ان کی کانفرنس صرف ڈاکٹروں کے لیے ہوتی ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ کانفرنس جو ہے ہماری, اس میں جو ایجوکیشنل پروگرام ہے وہ کالج آف فیملی فزیشنز آف کینیڈا سے اپرووڈ ہے, اور جو بھی ڈاکٹرز ہیلتھ کیئر پروفیشنلز کو اٹینڈ کریں گے ان کو CME سرٹیفکیٹ ملے گا کالج آف فیملی فزیشن سے. سو ڈاکٹروں کے لیے تو فائدہ ہے ہی ہے, لیکن ہم نے اس کا اسٹینڈرڈ اور اس کا جو آؤٹ لک ہے وہ ایسی رکھی ہے کہ کوئی بھی پبلک کا, کمیونٹی کا بندہ رجسٹر کر کے, کوئی بھی فرد جس کو کچھ میڈیکل ریلیٹڈ سے انٹرسٹ ہوں, سوال ہوں, وہ اس کو اٹینڈ کرے گا تو اس کو اپنی ہیلتھ کے لیے, اپنی فیملی کی ہیلتھ کے لیے, اور خاص کر اپنے بزرگوں کی ہیلتھ کے لیے, جو کہ ہم نے پورا ایک سیکشن رکھا ہے جس کو کہتے ہیں اینڈ آف لائف کیئر. ہماری کمیونٹی میں ایک بہت بڑا ایک مسئلہ ہے کہ ہمارے بزرگ جب بوڑھے ہو جاتے ہیں تو ہماری سوسائٹی کے اندر, ہمارے کلچر کے اندر, ان کا آگے سے ان ملکوں کے اندر کیسے ہم اس کو پروگریس کریں, کلچرلی سینسٹیو, اور ہمارے ریلیجس یا جو بھی لوگوں کے عقائد ہیں ان کے حساب سے ان کی کیئر کیسے کی جائے. اس کے لیے ہم نے جو یہاں کے جو ٹاپ نوچ ایکسپرٹس ہیں ان کو لے کے آئے ہیں. میں مثال دے رہا ہوں آپ کو. سو اس لیے میں یہ اس پروگرام کی تواسط سے میں چاہوں گا کہ لوگوں کو یہ اندازہ ہو کہ وہ اس کو صرف اس کو یہ نہ سمجھیں کہ یہ میڈیکل ہے, اور یہی جو ڈاکٹروں کے لیے ہے, اور یہی میں کہوں گا IMI کے لیے. امامیہ میڈکس جو ہیں یہ صرف ڈاکٹرز کے لیے نہیں ہے, اس میں نرسز, میڈیکل اسٹوڈنٹس, عام پبلک, کمیونٹی ممبرز, بزرگوار, خواتین, خاص کر ہمارا فوکس جو ہے خواتین کی اپلفٹ, ان کی جو ہیلتھ ہے, اور جنرل اپلفٹ کے لیے بہت سارے پروگرام ہیں اس میں. تو اس لیے یہی ایک نیا جو سب سے آنے والا جو پروجیکٹ ہے جو فیوچر میں, وہ اسی ہفتے 7 اور 8 کو ہم کر رہے ہیں. اچھا, اس کانفرنس میں کیا اوبیسٹی اور جو ہے وہ ڈائبیٹک کے حوالے سے بھی کوئی بات کی ہے؟ بہت بڑا ایشو یہاں کینیڈا کے اندر اگر دیکھا جائے تو. جی ہاں, تو ہم نے نا اس کے اوپر بہت برین اسٹارمنگ کی محبوب بھائی. کانفرنس کو آپ کو پتہ ہے پریپریشن کرتے ہوئے مہینے لگ جاتے ہیں. تو ہماری جب کمیٹیز نے بیٹھ کے جب ڈیسائیڈ کیا کہ بھائی ٹاپکس کون کون سے ہونے چاہیے, تو ہم نے جیسے آپ نے ذکر کیا کہ ہم نے وہ ٹاپکس چنے جو کہ اس وقت کرنٹ اور بڑے ریلیونٹ ٹاپکس ہیں. اس وقت آپ کو پتہ ہے کہ اوبیسٹی کے اوپر ایک بخار ہے لوگوں کو, کہ ایک ٹیکہ ہے جسے کہتے ہیں اوزمپک. ہر بندہ اس کے پیچھے بھاگ رہا ہے, سو مچ سو کہ اس کی اتنی شارٹیج ہے کہ وہ ملتا نہیں ہے. لیکن اس کے لوگوں کو اس فائدے کے علاوہ جو اس کے نقصانات ہیں, اس کے سائیڈ افیکٹ بھی ہر چیز کے ہوتے ہیں. تو ہم نے جو پہلا ہمارا سیکشن ہے اس پوری کانفرنس کا جو 7 تاریخ کو ہے, وہ ہے ہیلتھی لائف سٹائل کے اوپر. ہیلتھی لائف سٹائل کے اندر ہم نے اوبیسٹی رکھی ہے, پریونٹیو کارڈیک ہیلتھ رکھا ہے سیکشن, لیکن ہم نے پوری کوشش کی ہے کہ جو اسپیکر ہمارے ہوں وہ ورلڈ کے ٹاپ ناچ اسپیکرز ہوں. اور ماشاءاللہ IMI کے ریسورسز ایسے ہیں کہ ہمارے اندر, ہمارے ممبرز کے اندر یونیورسٹی پروفیسرز, ایسوسیٹ پروفیسرز, ڈینز اور ایسے لوگ شامل ہیں. سو ہمیں یہ فائدہ ہے کہ ہم نہ صرف کینیڈا کے لوگوں سے استفادہ حاصل کرتے ہیں, بلکہ جو USA کے ہمارے جو لوگ ہیں اس سے وہ بھی اسپیکرز آ رہے ہیں USA سے. تو ٹاپکس جیسے آپ نے کہا, ہم نے جو اوبیسٹی جو آپ نے ذکر کیا, ڈائبٹیز ذکر کیا, وہ ہمارے جو مین ٹاپکس ہیں ان میں شامل ہے. کمپلیٹ اس لیے نہیں بتائے گا کہ لوگ پھر وہاں کے آفتاب صاحب, اس طرح کی کانفرنس کیوں ضروری ہے؟ دیکھیں, یہ جیسے بتا رہے ہیں نا کہ ٹاپ نوچ ڈاکٹرز آ رہے ہیں اپنے اپنے شعبے کے, یہ کہاں میسر ہے؟ آپ ان کے لیے سالوں بھی ٹائم لگائیں ان سے ملنے کا, یا ان سے یہاں تو اپائنٹمنٹ لینا مشکل ہو جاتا ہے. اپائنٹمنٹ لینا مشکل ہو جاتا ہے. پھر ان کی بات سنیں آپ, یہ لیکچر دیں آپ کو, آپ کی اس مسئلے پہ جو آپ کا ذاتی مسئلہ ہے. تو اگر اس قسم کے رابطے ہوں, اس قسم کے نیٹ ورکنگ ہو جیسی ہے IMI کے پاس ہے, اور اتنے بڑے بڑے لوگ آئیں اور اس پہ لوگوں کو اس سے بات کریں, تو یہ تو بڑی نعمت ہے. ایسی تو کانفرنسز آپ کو ممکن ہے کہ بظاہر اس کا امیجیٹ امپیکٹ نہ نظر آئے, لیکن اس کے بہت دیر پا اثرات ہیں کہ آپ ان لوگوں سے سن سکیں جو کہ آپ
दूसरे मायनों में अनटचेबल है। इसमें बहुत सारे डॉक्टर्स मैं जानता हूँ ऐसे आ रहे हैं कि जिनसे अपॉइंटमेंट आप कुछ सालों ना मिले, इनसे नहीं मिल सकता, इनसे नहीं मिल सकता। ये खुद इतने मसरूफ है, एक दिन में 26 घुटने के ऑपरेशन करते, लेकिन ये अगर आपके लिए खड़े हो, मेरे लिए खड़े हो, तो इससे ज्यादा अहमियत, इससे ज्यादा क्या अहम बात होगी। डॉक्टर नौशाद हुनैया साहब, वाकई में आफ्ताब भाई ने बिल्कुल सही कहा कि आजकल जो है वो डॉक्टर खासतौर पर जो आप जैसे स्पेशलिस्ट हैं उनसे दस्तरस हासिल करना, रसाई हासिल और करना। मैं लाइटर नोट पे एक और बात कह दूं, पाकिस्तान के तो जितने डॉक्टर्स हैं वो तो सीधे में बात ही नहीं बात करते। ही नहीं करते। ये तो मुख्तलिफ रूप है पाकिस्तान के डॉक्टरों का कनाडा अमेरिका में। हम यहाँ जो है वो यूएनओ की जो है वो ग्लोबल हेल्थ जो है एडवाइजरी कमेटी में भी है, क्या एक्टिविटीज है उसकी? इस कॉन्फ्रेंस के अंदर एक्चुअली हमने एक मेंटल हेल्थ का भी सेक्शन रखा हुआ है। Okay. जस्ट वांटेड टू It's very important. या तो उसी आफ्टर कोविड स्पेशली। या एग्जैक्टली उसमें मुझे इनवाइट भी कर रहे हैं। तो हमारे यहाँ मैं काम करता हूँ विलियम ओस्लर हॉस्पिटल में, ब्रैम्पटन सिविक हॉस्पिटल में। हमारे यहाँ एक महीने के अंदर 1000 से ज्यादा रेफरल्स आते हैं एक महीने के अंदर। सोचो 1000 यस 1000 साइकियाट्रिस्ट है, यस साइकियाट्री में साइकोलॉजिकल इश्यूज। जी बहुत ज़्यादा है। तो इसी वजह से हमने जो है इस कॉन्फ्रेंस के अंदर एक टॉक रखी है जो कि मेंटल हेल्थ इन यूथ एडोलेसेंट्स। ओके। क्योंकि ये बहुत बड़ा मसला है यहाँ पर ना, एक तो ड्रग एंड अल्कोहल का बहुत बड़ा मसला है खासतौर हमारे यूथ में, और एक और चीज़ जो कि लोग शायद नहीं जानते हैं वो है सुसाइड का मसला, जो कि साइकाइट्री में हम डेली दिन रात उसी से कर रहे होते हैं। तो सुसाइड की बहुत बड़ी डिस्कशन होगी इसके अंदर, क्योंकि इसके 2 पीक्स होते हैं सुसाइड के ना, एक यूथ में होता है और एक एल्डरली में होता है। तो वी आर गोना टॉक अबाउट यूथ इन दिस कॉन्फ्रेंस इंशाल्लाह। इतनी इंपॉर्टेंट डिस्कशन मेंटल हेल्थ पे, हमने ओबेसिटी की भी बात की और जो है वो डायबिटीज की भी बात की। तो मेंटल हेल्थ तो यकीनन दुनिया भर के अंदर एक बहुत तरीन जो है वो इशू बनता जा रहा है, खासतौर पे आफ्टर कोविड। अब तो इसमें तो अगर यूथ इन्वॉल्व हो गई तो क्वेश्चन आंसर सेशन भी होंगे उसमें इन तीनों टॉपिक्स के ऊपर। जी हाँ, ये हमने इस बात का ख़ास ख्याल रखा है कि पब्लिक एंगेजमेंट जो है वो तभी होती है जब आप उनको अलाउ करें क्वेश्चन आंसर। तो हमने एक्चुअली आम कॉन्फ्रेंस से ज़्यादा टाइम अलाउ किया है क्वेश्चन आंसर के लिए। सो हमारे हर लेक्चर के बाद एक क्वेश्चन आंसर सेशन होगा और हमारे मॉडरेटर्स होंगे जो उस क्वेश्चन आंसर सेशन को मॉडरेट करेंगे, और क्वेश्चन सिर्फ बेहंगम क्वेश्चन भी ना हो तो मॉडरेटर्स जो हैं वो उनको काइंड ऑफ उसको तरतीब भी देंगे कि अगर एक क्वेश्चन आया है तो उसको कैसे रिलेट किया जाए नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। सो इट्स नॉट जस्ट क्वेश्चन, बल्कि मॉडरेटर्स का काम ये होता है कि उसको मॉडिफाई कर दिया, उसको मॉडिफाइड करके एंड में एक पैगाम आ जाए कि भाई इसका सारे सेशन का एंड में ये जो खुलासा। डॉक्टर साहब कह रहे हैं सुसाइड है, ड्रग्स है, अपने आप को फना करने वाली बात है ना, फरार की बात है ना कि हम इस माहौल से निकल जाए। तो इसकी वजह से जो सूरत हाल पैदा हुई है, एक जो है ये बीमारी की अवेयरनेस के लिए जरूरी है। तो ये इस किस्म की कॉन्फ्रेंसेज और डिस्कशन जो होते हैं उसका बुनियादी मकसद यही होता है कि अनसीन को सीन कर दिया जाए। इनका ये बिलीव है कि नाम कोई भी हो, मेडिकल प्रोफेशन इज अ सेकुलर प्रोफेशन। कॉन्फ्रेंस के टाइमिंग जो है वो सुबह 8:30 से 8 बजे से शुरू होगा और तकरीबन 5 बजे तक। दिन की कॉन्फ्रेंस के अंदर प्रोग्राम तरतीब किस तरह दिए गए हैं, सेगमेंट क्या होंगे? कोशिश कर रहे हैं महबूब भाई टू रन इट वेरी प्रोफेशनली, और टाइमिंग का हमने ख़ास ख्याल रखा है। सो मैं आपकी तवासत से लोगों को जो सुन रहे हैं उनको ये कहना चाहूँगा कि प्रोग्राम को गौर से देखिए और टाइम का बहुत ख्याल रखिए, क्योंकि उसमें जो हमारे चेयरमैन हैं CME के और जो वाइस चेयर हैं CME के, वो दोनों माशाल्लाह यूनिवर्सिटी प्रोफेसर हैं और उन्होंने कई कॉन्फ्रेंसेस ऐसी इंटरनेशनल लेवल पे उनको मुनक्कद भी किया है और उनको अटेंड भी करते हैं। और वो बल्कि मेडिकल स्कूल एडमिशन के अंदर जो बच्चे आते हैं उनकी वेट करना, उनमें से इस लेवल के वो हैं जो स्पीकर्स हैं और जो हमारे फिजिशियंस हैं। तो उन दोनों ने बहुत इस बात का ख्याल रखा है कि हम हर स्पीकर को एक सेट टाइम देंगे और उसका सेट टाइम पे वो चलेगा। आपने जो टॉपिक्स का जिक्र किया उसमें मैंने जैसे कहा कि हमने टॉपिक्स वो चुने हैं जो इस वक्त बहुत ही करंट टॉपिक्स हैं। मैंने आपसे लाइफस्टाइल हेल्थी का जिक्र किया, ओबेसिटी का जिक्र किया, डायबिटीज़ का जिक्र किया, नौशाद भाई साइकाइट्री का जिक्र कर रहे थे, मेंटल हेल्थ का जिक्र कर रहे थे। उसके बाद जो टॉपिक्स हैं वो उससे भी ज़्यादा आपको इंटरेस्टेड लगेंगे। एक हमने बैक पेन के ऊपर
ورلڈ کے ایکسپرٹ کو ہم نے بلایا ہے واشنگٹن ڈی سی سے. ان کا نام ڈاکٹر نمیر حیدر ہے. یو ایس اے کے اندر ٹاپ پین اسپیشلسٹ, منیمل انویسیو سرجری, اسپائنل سرجری کے وہ ایکسپرٹ ہیں, اور پین کے اوپر ان کا بہت سارا کام. آپ کو پتا ہے کس شخص کو بیک پین نہیں ہے, ٹھیک ہے, ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. تو ہم نے ان کا ایک پورا سیکشن الگ رکھا. پھر آپ جانتے ہیں نوید امام سید صاحب کو, پروفیسر ہیں کیلگری یونیورسٹی میں, کون نہیں جانتا ہے ان کو. آج کل آپ کو پتا ہے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ایک بہت بڑا, ہر بندہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی بات کرتا ہے, لیکن آرٹیفیشیل انٹیلیجنس میں میڈیکل فیلڈ کے اندر ایک تہلکہ مچا دیا ہے پچھلے کچھ ایک سال ڈیڑھ کے اندر, اور آگے جو کچھ آنے والا ہے وہ بہت ہی انٹرسٹنگ بھی ہے اور بہت سارا وہ ان نون بھی ہے. اور نوید سید جیسے جو پڑھے لکھے اسکالرس ہیں, یہی لوگ ہیں جو ان کو تھوڑا سا کلیئر کر کے ہمیں بتا سکتے ہیں. تو ان کا پورا ایک وہ کی نوٹ اسپیکر ہے. ہمارے اور جو دوسرے کی نوٹ اسپیکر ہیں ماشاءاللہ آپ جانتے ہیں ان کو, ڈاکٹر بھٹا, وہ ورلڈ لیول کے جو ہیں وہ پیڈیاٹرک چائلڈ اسپیشلسٹ بھی ہیں, بلکہ نہ صرف یہ ہے کہ وہ پیڈیاٹرک ہیلتھ کے اوپر گلوبلی نون ہے, اس لیے ہم نے ان کو رکھا, اور ان کی جو نظر ہے وہ پوری مسلم ورلڈ اور پوری انٹرنیشنل ورلڈ کے اوپر ہے. سو وہ ایک پورا جو ہے وہ اس کو ایکسپلین کریں گے. اور جیسے میں نے ذکر کیا اینڈ آف لائف کیئر, اس کے لیے بھی ہمارے جو جیریٹریشنز ہیں جو کہ اسپیشلائز کرتے ہیں ایلڈرلی کیئر کے اندر, وہ لوگ اس کو ٹاپک کو رکھیں, ڈسکس کریں. ہر صوبے کے ہم نے ایکسپرٹ لائے ہیں, کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ ہر صوبے کی یہاں ہیلتھ کیئر سسٹم علیحدہ ہے. تو ہم نے بی سی سے, البرٹا سے, ٹورانٹو, تو ہم نے اس بات کا خیال رکھا ہے کہ اگر اونٹیریو کے لوگ ہیں جو اس چیز کی انفارمیشن چاہ رہے ہیں تو ان کے لیے ہمیں علیحدہ سیکشن. ایک تو بات یہ. دوسرا, آئی ایم آئی نے اس کو دیکھتے ہوئے سچویشن کو, آج سے 3 سال پہلے ہماری نرسنگ ونگ نے ایک ڈاکیومنٹ تیار کیا تھا بہت محنت کے ساتھ, اور وہ ان نرسز کے لیے تھا, انٹرنیشنل نرسز کے لیے, جو کہ پاکستان سے یا افغانستان سے یا ترکی سے یا کئی بھی اور ممالک ہیں, ان سے وہ کینیڈا آنے چاہ رہی, تو ان کے لیے کوئی گائیڈنس ڈاکیومنٹ نہیں تھا. تو ہماری نرسنگ ونگ نے پورے 1.5 مہینے کی مشقت کے بعد وہ ڈاکیومنٹ تیار کیا, تاکہ ان لوگوں کو بھیجا جائے جو ہم سے پوچھتے ہیں کہ بھئی کینیڈا آنے کا کیا طریقہ ہے اور یہاں آ کے ہم کیسے کریں گے. تو یہ تو دوسری بات ہوگی. تیسری بات میں صرف آپ کو بتانا چاہ رہا تھا کہ آئی ایم آئی کے جو گلوبل کام ہیں, ان میں سے ایک کام یہ بھی ہے کہ ہم انٹرنیشنل یونیورسٹی کے ساتھ کولیبریٹ کرتے ہیں, جیسے کہ امریکن یونیورسٹی آف باربیڈوس ہے, ہماری ان کے ساتھ بڑی پرانی کولیبریشن ہے. اور ہمارے بچے جو پوری دنیا سے آ کے نارتھ امریکہ کے اندر انٹر ہونا چاہتے ہیں, یا یہاں سے بچے جن کو میڈیکل اسکولوں میں داخلہ نہیں ملتا ہے, وہ دیکھ رہے ہیں کہ بھئی ہم کیسے جا سکتے ہیں اور کنٹریوں میں ایم ڈی کر کے تو واپس آ کے کیسے کر سکتے ہیں. تو ہم نے ان میڈیکل اسکول کے ساتھ بڑی پرانی ہم نے پارٹنرشپ رکھی ہے, چن کے کہ بھئی کس میڈیکل اسکول کا وہ لیول ہے کہ جن کے بچوں کو جب وہ ٹرین ہوں گے تو کینیڈا امریکہ میں آ کے ان کو ریزیڈنسیز کیسے ملیں گی. تو ہم نے اس ڈیپتھ کے اوپر, تو میں یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ ہماری انٹرنیشنل جو آرگنائزیشن ہے اس کی ہر دوسرے سال ایک انٹرنیشنل کانفرنس ہوتی ہے. اس دفعہ وہ ہو رہی ہے نیوزی لینڈ میں اور نومبر میں. نیکسٹ کانفرنس ہماری انشاءاللہ ہے عمان میں. اس کے بعد ہماری نیکسٹ کانفرنس ہے یو کے میں. ہماری اس سے پچھلی کانفرنسز ہو چکی ہیں باربیڈوس میں اور مختلف جگہوں کے اوپر. تو ہم ایک گلوبل آرگنائزیشن ہے جو کہ اب کینیڈا کے اندر ماشاءاللہ جیسے نوشاد بھائی نے بتایا کہ اب ہم پھیل رہے ہیں انشاءاللہ ویسٹرن کینیڈا کی طرف, اور پھر نیکسٹ ہمارا ٹارگیٹ جو ہے وہ ایسٹرن کینیڈا. اس کے لیے ویری سمپل, آپ IMI2023.ca کے اوپر جا کے یو کین ایزیلی رجسٹر. مختلف سیکشنز ہیں, اسٹوڈنٹ سیکشن ہے, ہم نے ہر قسم کے اس میں سیکشنز رکھے. ہم نے لمیٹڈ اس کو رکھا ہے اس کی کیپیسٹی. تو میں چاہ رہا ہوں کہ یہ لاسٹ ویک ہے, اور جو بھی اس چیز سے استفادہ کرنا چاہتا ہے تو آج اور کل کا دن جو ہے وہ بہت اہم ہے. سو پلیز اگر آپ رجسٹر کرنا چاہیں تو آپ IMI2023.ca کے اوپر رجسٹر کریں. بات صرف اتنی سی ہے کہ ایک موقع دیا گیا ہے IMI کی جانب سے, اور اس طرح کی کانفرنس ہمارے معاشرے کے اندر ایک پازیٹیو پہلو ہے. اس کا انعقاد جو ہے وہ خاص طور پہ انٹرنیشنل میڈیکل گریجویٹ سمیت ڈائبیٹکس, جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بتایا, مینٹل ہیلتھ کے حوالے سے, اوبیسٹی کے حوالے سے جو ایشوز ہیں لوگوں کے, اس کو بھی ڈسکس کیا جائے گا. اور وہ نامور شہرت یافتہ ڈاکٹرز جن سے ملنے کے لیے یقیناً آپ اور ہم کئی مہینے انتظار کرتے ہیں, وہ ایک پلیٹ فارم پہ یکجا ہو رہے ہیں. یہ IMI کی بہت اچھی کاوش ہے. اس طرح کی کاوشوں کو سراہنا چاہیے. پیغام کو جہاں تک پہنچا سکتے ہیں پہنچائیں.
اور وہ کسی کے لیے بھی کہیں بھی فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے. اپنے ہوسٹ محبوب شیخ کو اس شعر کے ساتھ اجازت دیجیے. سجدہ عشق ہو تو عبادت میں مزہ آ جاتا ہے, خالی سجدوں میں تو صرف دنیا ہی بسا کرتی ہے. پاکستان کینیڈا زندہ باد.